औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू है अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो खातमुन नबिय्यीन हैं कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम मजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या सलामों को। रोजाना पानी के गिलास पर पढ़ने पर आपको कितने फायदे हासिल हो सकते हैं, कौन से इसके मौजज़ात हैं, क्या क्या इसके बड़े फायदे हैं, इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और या सलामों के मुकम्मल आपसे फायदे और मौजज़ात जिक्र करूंगी। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या सलामों को पानी के गिलास पर पढ़ने के मौजज़ात क्या हैं, इसके हवाले से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि जब भी तुम्हारे जिस्म में कहीं दर्द हो, बदन के हिस्सा में कहीं दर्द हो, तो इस जगह पर हाथ रखकर 3 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लो तो इंशाअल्लाह ताला वो दर्द हमेशा के लिए ज़ाइल हो जाएगा, काफूर हो जाएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि बिस्मिल्लाह हर बीमारी से शिफा दिलाने वाली आयत है, हर दर्द का इलाज है। इसके अलावा अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाह हर मुश्किल को आसान करने वाली आयत है, हर रंज और गम को दूर करती है और दिलों को सुकून देने वाली और खुश कर देने वाली आयत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि जो शख्स मुसीबत और बला में गिरफ्तार हो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसकी बरकत से हर तरह की बला मुसीबत से अल्लाह ताला निजात देंगे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक शख्स को बिस्मिल्लाह लिखते हुए देखकर फरमाया कि इसे उम्दा और खुशखत लिखो। इसने बिस्मिल्लाह को उम्दा तरीके से लिखा तो अल्लाह ताला ने इसकी बख्शिश फरमा दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो भी इंसान किसी मकसद के लिए पढ़ता है, किसी भी हाजत के लिए पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी उस हाजत को पूरा फरमा देते हैं। जो भी शख्स इसको पढ़कर पानी पर दम करके पिएगा तो इंशाअल्लाह हर बीमारी से शिफा पा लेगा। उसके अलावा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के हवाले से फरमाया जाता है कि जो शख्स भी इसको पढ़ता है, पढ़कर पीता है तो इसके हवाले से लोगों के दिलों में इसकी इज्जत और अजमत पैदा होती है। या सलामू को साथ मिला लेगा क्योंकि या सलामू जल्ला जलालहू अल्लाह ताला का ऐसा नाम है जिसका मतलब है सब अयूब आफात से सालिम, सब नकाइस और कमजोरियों से पाक, सलामत व बेऐब ज़ात। जो भी इंसान इसको पढ़ता है, पानी पर दम करके पीता है तो अल्लाह ताला इसके इल्म में इजाफा फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या सलामू को 161 मरतबा आपने पढ़ना है। 161 मरतबा आपने बिस्मिल्लाह को भी पढ़ना है और या सलामू को भी पढ़ना है। आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या सलामू, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या सलामू इस तरह से मिलाकर आप इसको पढ़ेंगे। इसके पढ़ने से इंशाल्लाह जो भी बीमारी होगी आपके जिस्म से वो खत्म हो जाएगी। और इसके अलावा अगर आपको किसी भी किस्म के दुश्मन का खौफ होगा तो दुश्मन का खौफ भी आपके दिल से जाता रहेगा। इंशाअल्लाह ताला हर किस्म की बीमारी से अल्लाह पाक आपको मामून फरमा लेंगे। दुश्मन अगर आप पर कोई अमल करता है, कोई वार करता है तो इंशाअल्लाह मेहरबान होगा। और अगर आप ये पानी पर दम करके दुश्मन को पिला देते हैं तो दुश्मन आपके लिए कभी भी कुछ बुरा नहीं सोचेगा। इसके हवाले से फरमाया जाता है कि जो भी इसको पानी पर दम करता है, पीता है तो किसी बीमार को पिलाता है, जब फौरी तौर पर भी पिला देता है तो अगर बेशक बेहद बीमारी लाहक हो लेकिन उसको पिलाने पर उसकी बीमारी में अल्लाह पाक तखफीफ फरमा देते हैं। उसकी बीमारी, उसके मर्ज में जो है वो तखफीफ पैदा होना शुरू हो जाती है। फिर इसके अलावा जब रोजाना की बिना पर उसको पिलाना शुरू कर देता है तो अल्लाह ताला उसको इंशाअल्लाह मुस्तकिल कामिल शिफा अल्लाह पाक उसको नसीब फरमा देते हैं। इसका पढ़ना, इसको पढ़कर
کر پانی پر دم کرنا ہر طرح کی سلامتی کے لیے بہت بے حد مفید ہے۔ جو بھی اس کو پڑھتا ہے، اس کا ورد کرتا ہے، اس کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے پیتا ہے تو تمام آفتوں سے اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو صحت اور شفا عطا فرماتے ہیں۔ فرمایا جاتا ہے کہ جو انسان اس کو پڑھتا ہے، پانی پر دم کرتا ہے اور اس پانی کو گھر پہ چھڑک دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس گھر کو حفاظت میں لے آتے ہیں، حتیٰ کہ اس گھر میں نہ چوری ہوتی ہے، نہ شیطانی اثرات آتے ہیں اور وہ گھر والے اچانک موت سے بھی محفوظ رہتے ہیں۔ جو بھی انسان اس کو پڑھتا ہے اور پڑھ کر اگر رات کو سونے سے پہلے اس پانی کو بستر پر چھڑک لیتا ہے تب بھی اللہ تعالیٰ اس کو ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ فرما لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو انسان اس کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دشمن پر غالب کر دیتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی جو ہے وہ کوئی بات نہیں مان رہا ہے یا کسی کو محبت میں گرفتار کرنا چاہتے ہیں، کوئی بیوی اپنے شوہر کو محبت میں گرفتار کرنا چاہتی ہے کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ اس کا شوہر اس کی گہری محبت میں جو ہے وہ مبتلا ہو جائے، تو اس کو چاہیے کہ اس کو پڑھے، پڑھ کر پانی پر دم کرے اور روزانہ کی بنا پر شوہر کو پلانا شروع کر دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور یا سلاموں کو اکٹھے آپ نے پڑھنا ہے، 161 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کا شوہر آپ کی گہری محبت میں گرفتار ہوگا۔ 7 دن کے اندر اندر آپ انشاءاللہ اس کے رویات میں فرق محسوس کریں گے اللہ کے حکم سے۔ اور ایک اور بات، ناجائز کاموں کے استعمال اس کے لیے، ناجائز کاموں کے لیے، ناجائز محبت کے لیے اس کو ہرگز مت کیجیے گا، ورنہ اس کا وبال جو ہے وہ آپ پر خود ہی آئے گا۔ جو بھی اس کو پڑھے، پڑھ کر پانی پر دم کر کے اپنے بچوں کو پلا دے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پڑھنے سے ان کا حافظہ قوی ہوگا، ذہن کھل جائے گا۔ بعض عورتوں کو شکایت ہوتی ہے کہ ان کے بچے جو ہے وہ پڑھائی پہ توجہ نہیں دیتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بچے جو ہے وہ پڑھائی پر توجہ بھی دیں گے اور اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ ان کے ذہنوں کو بھی کھول دیں گے۔ اور اگر کوئی اس کو پانی پر دم کرے، دم کر کے اور اس پانی کو کھیتی پر، اپنے کھیت پر اگر چھڑک دے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ کھیت تمام آفات سے محفوظ رہے گا اور اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ برکت پیدا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کے نقصان سے، ہر قسم کے عیب سے اس کو محفوظ رکھیں گے۔ جو بھی انسان اس کو پڑھتا ہے تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کو ہر قسم کے درد سے، ہر قسم کی بیماری سے اللہ پاک اس کو نجات عطا فرماتے ہیں۔ بے حد اس کے بے شمار فائدے ہیں جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلاموں کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے روزانہ اگر وہ پانی آپ پئیں یا گھر والوں کو پلائیں یا جس طرح سے آپ کو بتلایا گیا ہے، گھر پر چھڑکائیں، کھیتی میں چھڑکائیں اور اگر بستر پر چھڑکا لیں تو تمام آفات و بلیات سے آپ محفوظ رہتے ہیں۔ اور میں آپ سے ایک بات ذکر کروں کہ اس کو جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کے پڑھنے کی تلقین کی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو درد کی جگہ پڑھنے کا بھی حکم فرمایا، ہر غم پریشانی سے نجات کا بھی ذریعہ بتلایا، ہر مشکل کو آسان کرنے والا بھی بتلایا، ہر بیماری سے شفا دینے والا بھی بتلایا، ہر بلا و مصیبت سے نجات دلانے والا بھی بتلایا۔ حتیٰ کہ فرمایا گیا ہے، اس کو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، جب بسم اللہ نازل ہوئی تو بادل مشرق کی طرف ہٹ گئے، ہوائیں رک گئیں، دریا پرسکون ہو گئے۔ حق تعالیٰ شانو نے اپنی عزت کی قسم کھا کر فرمایا کہ جس چیز پر میرا یہ نام بسم اللہ الرحمن الرحیم لیا جائے گا تو میں اس میں ضرور برکت پیدا فرما دوں گا۔ تو اس چیز کا یقین آپ اپنے دل میں رکھیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے ہر چیز پر قادر ہیں اور آپ کی مشکلات کو حل کرنے پر قادر ہیں۔ تو روزانہ کی بنا پر 161 مرتبہ پڑھنا کوئی بہت ٹائم نہیں لگتا، صرف اور صرف 5 منٹ آپ کے لگیں گے، لیکن آپ ہر قسم کی پریشانی سے، ہر قسم کی آفات سے، بلیات سے آپ معمون ہو جائیں گے۔ اور آپ کو کیا چاہیے، بچوں کے دماغ کھل جائیں گے، بچے آپ کے اچھے ذہن کے مالک ہو جائیں گے، اور بے شمار اس کے فائدے ہیں، میں آپ سے ذکر نہیں کر سکتی جو اس کے معجزات ہیں، جو اس کے فائدے ہیں۔ اگر آپ آج ہی سے یہ عمل شروع کریں انشاءاللہ کبھی بھی آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔